अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज की क्लास का हम आगाज करते हैं। आर्टिकल्स ऑफ फेथ का टॉपिक चल रहा है और उसमें एक आर्टिकल प्रॉफिट्स, आर्टिकल ऑफ फेथ में प्रॉफिट्स भी हैं, यानी कि नबियों पर भी ईमान लाना, यानी कि उनको नबी मानना। जो पिछले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समेत जो पिछले अनबिया गुजरे हैं, ये भी हमारे ईमान का हिस्सा है। यानी कि एक मुसलमान, कामिल मुसलमान होने के लिए अनबिया पर ईमान लाना भी जरूरी है। तो पहले की तरह टॉपिक का आगाज करते हैं। टॉपिक के शुरू में आप टॉपिक का इंट्रो देते हैं। मुस्लिम बिलीफ क्या है, आर्टिकल ऑफ फेथ रिगार्डिंग द प्रॉफिट्स, ये आपने बताना होगा। और फिर से मैं वही बात कहूंगा कि जो मैंने पॉइंट्स दिए हुए हैं, पॉइंट्स में सिर्फ आपको आसानी से कंटेंट याद करने के लिए दिए हैं, ना कि आप पॉइंट्स बना के टेस्ट में, एग्जाम में लिखें। तो मुस्लिम बिलीफ किससे बात करते हैं कि प्रॉफिट्स के मामले में मुसलमानों का बिलीव ये है कि ये भी, इन पर ईमान लाना हमारे जो है बिलीफ का हिस्सा है, ईमान का हिस्सा है। किन पर? कि जितने भी नबी अल्लाह ताला ने भेजे हैं इंसानों की हिदायत के लिए, इंसानों की रहनुमाई के लिए, आदम अलैहि सलाम से लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, ठीक है। और अल्लाह ने अपने मैसेंजर को भेजा इंसानों की गाइडेंस के लिए। और मुस्लिम बिलीव इन ऑल ऑफ देम इन जनरल, इन सब पर मुसलमानों का यकीन है, बिलीव है कि जिनका नाम कुरान में मेंशन है और जिनका नाम कुरान में मेंशन नहीं है, क्योंकि ऐसे बहुत सारे प्रॉफिट्स हैं जिनका कुरान में नाम मेंशन नहीं है। तो जो जिनका मेंशन है वो, और जिनका मेंशन नहीं, उन सब पर जो है एक मुसलमान का यकीन होना चाहिए। और लेकिन एक चीज है जहन में रखनी चाहिए कि मुस्लिम कैन नॉट पर्सनिफाई एनीवन, ऐसे किसी बंदे को प्रॉफिट नहीं मुसलमान समझ सकते जो जिसका नाम कुरान पाक में मौजूद नहीं है। दूसरी बात, नोर दे कैन डिनाई द प्रॉफिटहुड, और किसी ऐसे बंदे की प्रॉफिटहुड, नबी की प्रॉफिटहुड से इनकार नहीं कर सकते कि जिनका नाम कुरान में मेंशन हो, ठीक है। इफ समवन बिलीव इन अल्लाह विदाउट बिलीविंग इन प्रॉफिट, हिज फेथ इज अनएक्सेप्टेबल। तो इतना इंपॉर्टेंट है कि प्रॉफिट्स पर यकीन रखना। अच्छा, प्रॉफिट्स की क्या जिम्मेदारी, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती थी? इनका इनके मेन फंक्शन जो थे वो ये था कि रेसिटेशन ऑफ द वर्सेस ऑफ गॉड, कुरान पाक की आयत लोगों को पढ़कर सुनाते, उसकी तालीमात देते, प्योरीफाइंग देयर पीपल, अपने लोगों को नेकी का हुक्म देते, पाक करते, और उनको गाइडेंस देते जो अल्लाह ताला की तरफ से गाइडेंस आई है, और उनको विजडम, दानाई सिखाते थे। द रेस्ट रिस्पॉन्सिबिलिटीज आर हिडन इन दीज फोर फंक्शन, इन चार फंक्शन जो जिम्मेदारियां हैं, बाकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी इन चार के अंदर ही कवर हो जाती है। जैसे कि डिक्लेरेशन ऑफ द डिवाइन लॉज, कानून जो अल्लाह ताला की तरफ से जो रूल्स रेगुलेशन बनाए हुए हैं उनके बारे में बताना, द एस्टेब्लिशमेंट ऑफ प्रेयर डिवाइन और डिवाइन वर्शिप एंड द मेंटेनेंस ऑफ जस्टिस, ये सारी चीजें उन चार कैटेगरीज के अंदर जो है कवर हो जाती हैं, ठीक है। अच्छा, फिर आपने इसी में ये चीज आप बताएं कि नबी और रसूल में फर्क क्या है। कि भाई देखें, नबी जो लफ्ज है और रसूल, ये दोनों प्रॉफिट्स के लिए इस्तेमाल हुए हैं कुरान में, ठीक है। और रसूल ऐसे प्रॉफिट को बोलते हैं जो कि नई शरीयत लेकर आते हैं, डिवाइन कोड ऑफ लाइफ, सही। और नबी ऐसे प्रॉफिट को बोलते हैं जो कि नई शरीयत लेकर नहीं आते, बल्कि जो पिछली जो अल्लाह ताला की तरफ से हिदायत नाजिल हुई है, जो कुरान नाजिल हुआ है, जो आसमानी किताब नाजिल हुई है, उसी की तालीमात को आगे कंटिन्यू करते हैं। अच्छा, प्रॉफिट्स कैरेक्टर इन देयर स्ट्रगल फॉर दीन, अगर इसकी हम बात की जाए तो जितने भी इंसान नबी थे, ये इंसान थे और गुनाहों से पाक थे, परफेक्ट थे। इन्होंने बहुत मासूमाना जिंदगी गुजारी, और इन लोगों ने तमाम जिम्मेदारियों को पूरा किया कि जो अल्लाह ताला का मैसेज, जो हिदायत जो लोगों तक पहुंचानी थी, कौमों तक पहुंचानी थी, उसको पहुंचाने में इन्होंने कोई कमी पेशी नहीं करी। बहुत ज्यादा सख्तियां बर्दाश्त करी अल्लाह ताला के रास्ते में। देयर मैसेज वाज ऑलवेज द सेम इन द पर्पस टू स्टैब्लिश द लॉ ऑफ वन एंड ओनली गॉड। अल्लाह की वहदानियत के मामले में इनका सबका मैसेज सेम ही होता था कि अल्लाह ताला एक हैं। और इनकी पूरी जिंदगी जो है सच्चाई, शराफत, प्योरिटी एंड प्योरिटी ऑफ नेचर, हाई थिंकिंग एंड द मोस्ट एक्सॉल्ट फ्रॉम द ह्यूमैनिटी, इंसानियत में आला दर्जे पर ये थे। तकरीबन 1,24,000 प्रॉफिट्स जो है भेजे गए हैं।
لوگوں کی ہدایت کے لیے مختلف زمانوں میں مختلف ایجز اینڈ مختلف ڈفرینٹ نیشنز، مختلف قوموں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فار ایوری نیشن دیر واز اے گائیڈ، ایک ہر قوم کے لیے اللہ نے ایک پروفٹ کو، ایک گائیڈ کو بھیجا ہے۔ They were clear signs and miracles by Allah Almighty to support them in their mission۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو کچھ علامتیں، کچھ سائنز، کچھ معجزے یعنی کہ میریکلز بھی دے کر بھیجا تھا تاکہ وہ لوگوں کو دکھا کر لوگوں کو اللہ کی طرف بلائیں۔ قرآن میں کچھ پروفٹس کا ذکر ہے، جیسے کہ آدم علیہ السلام، نوح علیہ السلام، صالح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام۔ ان پروفٹس کا ذکر قرآن پاک کے اندر آتا ہے۔ اچھا اب بات کریں پروفٹس کی سیریز کی، تو سب سے پہلے جو نبی تھے آدم علیہ السلام، ان سے جو سیریز شروع ہوئی تھی اور وہ جا کے ختم ہوتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی بھی نبی اس دنیا میں نہیں آئیں گے۔ ٹھیک ہے، دا یونیک کوالٹی آف دس پروفٹ از ڈیٹ اٹ مارکس دا کمپلیشن اینڈ پرفیکشن آف دا ریلیجن، کہ مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری نبی ہونا ایک طریقے سے نبوت میں پرفیکشن کو ظاہر کرتا ہے۔ اور اس کے بارے میں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دس ڈے آئی ہیو پرفیکٹڈ یور ریلیجن فار یو اینڈ کمپلیٹڈ مائی فیور انٹو یو اینڈ ہیو چوزن فار یو ایز دا ریلیجن الاسلام، کہ اللہ تعالیٰ نے آج کے دن کو آج دین کو مکمل کر دیا اور آپ کے فیور میں ریلیجن فار یو اینڈ کمپلیٹ مائی فیور اپون انٹو یو، اور اللہ تعالیٰ نے اپنا فیور آپ کے لیے کیا، اور اللہ تعالیٰ نے جو ہے اسلام کو بہترین مذہب کے طور پر آپ کے لیے چوز کیا۔ تو اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ جو ہے دین اب مکمل ہو چکا ہے اور اس میں مزید کوئی ایڈجسٹمنٹ، چینج، ایڈیشن، کینسلیشن کی گنجائش نہیں ہے، تو لہٰذا مزید کسی اور نبی کی آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک اور موقع پر فرمایا جس سے پتہ چلتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، کہ محمد از ناٹ دا فادر آف اینی مین امنگ یو بٹ ہی از دا میسنجر آف اللہ اینڈ دا سیل آف پروفٹس۔ سیل آف پروفٹ، سیل سے مراد یعنی کہ جب کسی چیز کو بند کرتے ہیں تو اس پہ سیل لگا دیتے ہیں کہ مت اب یہ چیز نہیں کھل سکتی، جیسے دکان کو یا مارکیٹس کو جب سیل کر دیا جاتا ہے تو اس پہ ایک سیل پگھلا کے چپکا دی جاتی ہے، کہ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اب اس کو کھولنے کی اجازت نہیں۔ تو اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو سیل آف پروفٹس کہا گیا ہے، کہ مطلب اب نبوت کا دروازہ بند ہو گیا ہے، اب اور کوئی نبی دنیا میں نہیں آئیں گے۔ اچھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوالٹیز کی بات کریں تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت سارے میریکلز سے نوازا تھا، اور جو کہ جس طرح مختلف پروفٹس کو مختلف موقعوں پر جو میریکلز دیے تھے وہ سب اللہ تعالیٰ نے جو ہے سارے کے سارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے تھے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم گڈ کوالٹیز کا مجموعہ تھے، آپ کے اندر بہت ساری گڈ کوالٹیز تھیں جو کہ ایک مسلمان میں اتنی ساری گڈ کوالٹیز جو ہے ایک مسلمان میں بظاہر مشکل ہے۔ اور پروفٹس میں سب سے زیادہ ہائی رینک اللہ تعالیٰ نے دیا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور ان کی پروفٹ جو ہے یونیورسل ہے، یعنی کہ قیامت تک آنے والے جتنے بھی انسان ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پروفٹ تعلیمات ان تمام لوگوں کے لیے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ سے او محمد آئی ایم دا میسنجر آف اللہ ٹو یو، ٹھیک ہے، لوگوں سے کہیں کہ میں میسنجر ہوں اللہ تعالیٰ کا آپ لوگوں کے لیے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات تھی وہ تمام تعلیمات تھیں ہیومن لائف سے ریلیٹڈ، چاہے وہ اکنامک سے ریلیٹڈ ہو، پالیٹکس سے ریلیٹڈ ہو، سوشل مورلٹی، ورشپ، فیتھ، یہ ساری کی ساری چیزوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات موجود ہیں۔ ہولی قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ویرلی ان دا میسنجر آف اللہ یو ہیو بیسٹ ایگزامپل، کہ قرآن کے اندر جو ہے اس کی اللہ تعالیٰ کی میسنجر میں اللہ تعالیٰ کی جو میسنجر کی جو لائف ہے، یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے عمل کرنے کے لیے ایک بہترین اگزامپل ہے۔ تو آج کی کلاس کو ہم یہاں ختم کرتے ہیں، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں۔ اللہ حافظ۔